रफा यदैन करने के बारे में जो हदीसें हैं ना, नबी ने हुक्म नहीं दिया, याद रख लें। इसको कहते हैं कौली हदीस, कौल कहना, हुक्म ये नहीं है, ये फ़िअली हदीस है। इसका मतलब क्या होता है कि सहाबी कहता है मैंने देखा है नबी पाक ने यूं किया, मैंने सुना है नबी पाक ने यूं किया, मुझे बताया गया कि नबी ने यूं किया। वो ये नहीं दिखा सकता, ये जेलम वाला ये नहीं दिखा सकता कि नबी पाक ने कहा हो कि रफा यदैन करो, मैं बच्चे तेरे सीने पे चढ़ के कह रहा हूं, मैं तुझे दिखाऊंगा। सहाबा कराम ने यह भी कहा है, हमने देखा कि नबी पाक ने रफा यदैन नहीं किया, ये हदीस भी है। और मैं तुम्हें यह भी बताऊंगा, नबी पाक ने हुक्म दिया है कि रफा यदैन छोड़ दो, मैं यह भी तुम्हें दिखाऊंगा। कुछ लोग कहते हैं कि अनाफ के मसलक में रफ़ा यदैन ना करके रसूलुल्लाह की नाफरमानी करते हैं, इस मसले पर रहनुमाई फरमाएं। यानी हुजूर पाक की नाफरमानी या रफ़ा यदैन न करना। अगर हुजूर का फरमान दिखा दो कि हुजूर ने फरमाया और रफ़ा यदैन करो, मैं 1 लाख रुपया नकद इनाम दूंगा। फरमान तुम दिखा दो, इरफ़ाऊ अयदीकुम, हुजूर ने हमें हुक्म देकर फरमाया रफ़ा यदैन करो। तू कभी फरमान नहीं दिखा सकता करने का, मैं फरमान दिखा सकता हूं छोड़ने का। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 सफर नंबर 181 किताबुस सलाह, हजरत जाबिर इब्न समरा फरमाते हैं खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन्ना सल्लैना, हुजूर पाक तशरीफ लाए, हम नमाज पढ़ रहे थे। हुजूर पाक ने फरमाया माली अराकुम राफ़िई अयदीकुम कअन्नहा अदनाबु खैलिन शुम्स उस्कुनु फिस सलाह, कि ये तुम शरीर घोड़ों की तरह दुम हिला रहे हो, नमाज में रफ़ा यदैन न करना, सुकून से नमाज पढ़ना। ये पैगंबर की सही हदीस है, सही मुस्लिम है, जिल्द अव्वल है, सफ़ा 181 है, किताबुस सलाह है। रफ़ुल यदैन के बारे में कोई ऐसी हदीस मौजूद है तादमे मर्ग? जी, हजरत अली ने जब रफ़ुल यदैन का तरीका सिखा दिया तो हजरत अली से बढ़कर सुन्नत का आमिर कौन था? जामिया तिरमिज़ी और इब्न माजा में मौजूद है कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने नमाज का तरीका सिखाया कि नबी अलैहिस्सलाम जब नमाज शुरू करते तो रफ़ुल यदैन करते, रुकू में जाते तो करते, रुकू से सर उठाते तो करते। बस ये एक हदीस आपके 50 शैतानी वसवसों का जवाब देगी जो आपको हनफियों ने डाले हुए हैं। वफात तक साबित करो, खुलफाए राशिदीन से साबित करो, आखिरी नमाज साबित करो। आखिरी नमाज 30 साल बाद ही नमाज मौला अली दी तुहानू दस रहा मैं। दसो हुण जाओ ना चो पुराने सवाल लैके बाबियां को जिंदा हो को नवी पग छोड़ो। हाँ, तुहाडे नवियां ने भी जिहड़ी पगां छोड़नियां ने मैं उहदा जवाब भी रिकॉर्ड करवा दिया। मसला 70B रफ़ुल यदैन से मुतल्लिक फिरका वाराना नजरियात का तहकीकी जायजा, 2.25 घंटे की वीडियो में मरे हुए जिंदा क़यामत तक आने वाले सारे वसवसे एक एक का जवाब दिया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो आप मेरी वीडियो देख लें। फिर हमें बताना पड़ता है कि भाई रफ़ुल यदैन तो नमाज का हुस्न है, हुजूर ने हुक्म दिया है जी, हुक्म किथे है? और एक वो देवबंदियों का मौलवी है, वो उसका नाम रखा है दलील का बेताज बादशाह, उसके ताज के साथ जो मैंने कर दिया हुआ है ना, वो कहता है जी मैं इतने लाख इनाम दूंगा कोई रफ़ुल यदैन का हुक्म दिखा दे। सरकार हम इनाम नहीं लेते, आपसे आपकी आखिरत का सवाल करते हैं कि तौबा करें अपने झूठ के ऊपर। हम दिखाते हैं रफ़ुल यदैन का हुक्म बुखारी मुस्लिम से, लेकिन पहले आप बात को समझें, ये एक मुकदमा है। सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ने मुझे जवामे कलिमात के साथ भेजा है, मैं बात मुख्तसर करता हूं और मफहूम गहरा। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार तो सिर्फ नीयतों के ऊपर है। अब ये एक जुमला है, इसके ऊपर पूरी किताब लिखी जा सकती है। ये है जवामे कलिमात, इसको आप ज़हन में रखें। अब आ जाए बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, मालिक बिन हुवैरिस कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम, हम चंद नौजवान थे 20 दिन के लिए हुजूर के पास गए, मेहमान बन गए। हुजूर की वफात से 1-1.5 साल पहले ग़ज़वा तबूक के मौका पर मस्जिद नबवी में ठहरे 20 दिन तक, आपके सुबह शाम ऑब्जर्व किए। जब हुजूर ने देखा ना कि अब हमें घर की याद सता रही है, तो अच्छे टीचर की यही निशानी है कि इससे पहले कि कोई उकता जाए खुद ही उसे भेज दिया जाए। आज तो आप कहते हैं ना हुजूर मैं आपके जमाने में होता तो हर वक्त आपको वुजू करवाता रहता, ऐसा नहीं होता, दुनिया में ऐसे नहीं मामला चलते। तो वो कहते हैं हमें अपने माँ बाप याद आना शुरू हो गए। तो हुजूर ने जब ये देखा ना कि अब ये इनका इंटरेस्ट लूज हो रहा है, तो आपने कहा कि सबको इकट्ठा करके कहा कि अब अपने गांव एरिया में वापस चले जाओ। जब जाना तो जब नमाज का टाइम हो तो तुमने मुझे 5 वक्त नमाज पढ़ते हुए देखा है, इन औकात में तुमने नमाज पढ़नी है। एक बंदा अजान देगा जो ज्यादा कुरान जानता है और उम्र में भी बड़ा हो, वो तुम्हारी इमामत करवाए। और सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, और नमाज तुमने वैसे पढ़नी है जिस तरह मुझे तुमने नमाज पढ़ते हुए देखा है। क्लियर हो गया? ये जुमला आप किसी इंटरनेशनल अदालत में भी ले जाएं,
تو وہ آپ کے علماء کی جہالت کے اوپر ہنسیں گے کہ اس کے بعد رسول اللہ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ جب نماز شروع کرنا تو ہاتھ کانوں تک اٹھانا، جب رکوع میں جانا تو ہاتھ کانوں تک اٹھانا، جب رکوع سے سر اٹھانا تو ہاتھ کانوں تک اٹھانا، سبحان ربی العظیم رکوع میں پڑھنا، سبحان ربی العلی سجدے میں پڑھنا، فجر کے 2 فرض پڑھنا، زور کے، یہ سارا کچھ آپ کو کہنے کی ضرورت ہے جو لوگ 20 دن سے حضور کو دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد صرف ایک ہماری ذمہ داری ہے کہ جس شخص کو حضور نے یہ کہا نا تم نے نماز ویسے اسٹیبلش کرنی ہے جس طرح مجھے تم نے دیکھا ہے، ہم اس شخص سے یہ بتا دیں کہ حضور کو نماز پڑھتے ہوئے اس نے کیسے دیکھا ہے، پھر کام ختم ہو گیا نا۔ رفع الیدین کا حکم آ جائے گا نا بیچ میں، جب آپ نے کہا تم نے نماز اس طرح پڑھنی ہے جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا، جوامع کلمات ہو گئے۔ تو سرکار مالک بن حویرث سے پوچھ لیں، بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے کہ مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی علیہ السلام نماز شروع کرتے تو دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھاتے۔ بخاری میں صرف ہے کہ اٹھاتے، مسلم میں کانوں تک، اور بخاری میں عبداللہ بن عمر کی جو حدیث ہے اس میں ہے کندھوں تک، ہتھیلیاں کندھوں کی سیدھ میں، انگلیاں کانوں کی سیدھ میں، یا یوں بھی اٹھا سکتے ہیں، کانوں تک اٹھاتے، اور رکوع میں جاتے وقت کانوں تک اٹھاتے، اور رکوع سے سر اٹھاتے تو کانوں تک اٹھاتے۔ مالک بن حویرث خود نماز کا طریقہ سکھا رہے ہیں، بلکہ بخاری میں الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں نماز کا میرا ارادہ نہیں تھا، میں تمہیں نماز سکھانے کے لیے بتا رہا ہوں کہ میں نے نبی علیہ السلام کو اس طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے رفع الیدین کے ساتھ۔ اور ایون بخاری میں جلسہ استراحت آیا ہے کہ مالک بن حویرث پہلی اور تیسری رکعت میں اس وقت تک نہیں کھڑے ہوتے تھے دوسری اور چوتھی رکعت کے لیے جب تک بیٹھ نہ جائیں دوسرا سجدہ کر کے بھی۔ ویسے تو الگ سے بھی بخاری میں حکم ہے، نبی علیہ السلام نے ایک تیزی سے صحابی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو فرمایا دوبارہ پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ 3 دفعہ ہوا تو چوتھی دفعہ آپ نے جب اس کو نماز کا طریقہ سکھایا تو اس میں آپ نے فرمایا پوری تفصیل کے ساتھ ہے، جب آپ سجدے پہ پہنچے فرمایا پہلا سجدہ کرو پھر سکون سے بیٹھ جاؤ، پھر دوسرا سجدہ کرو پھر سکون سے بیٹھو، اور پھر اگلی رکعت کے لیے کھڑے ہو۔ اس میں جلسہ استراحت کا ذکر موجود ہے۔ مالک بن حویرث کہتے ہیں میرا ارادہ نہیں تھا، میں صرف نماز سکھانے کے لیے تمہیں بتا رہا ہوں۔ اور مالک بن حویرث وہ ہیں جو حضور کی وفات سے 1-1.5 سال پہلے مسلمان ہوئے ہیں، اور آپ کو دیوبندی بریلوی حنفی یہ کہانی کرا رہے ہیں جی مکے میں رفع الیدین ہوتا تھا، مدینے میں منع ہو گیا، اور رفع الیدین کے جتنے راوی ہیں نا میجورٹی وہ ہیں جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے ہیں، ہجرت مدینہ نہیں، فتح مکہ کے بعد 8 ہجری کے بعد۔ وائل بن حجر کی حدیث ہے مسلم شریف میں، ابو داؤد میں، بلکہ وائل بن حجر تو پھر 1 سال بعد ابو داؤد میں سنن نسائی میں آیا کہ دوبارہ آئے، وہ کہتے ہیں میں نے سردیوں میں دیکھا کہ صحابہ کرام چادروں کے اندر سے رفع الیدین کر رہے ہوتے تھے۔ اس سے یہ بھی مسئلہ پتا چل گیا کہ چادر کے لیے ہاتھ باہر نکالنے کی ضرورت نہیں، اندر سے بھی رفع الیدین ہو سکتا ہے۔ 8 ہجری میں بندہ مسلمان ہو رہا ہے، 9 ہجری میں وہ دوبارہ سردیوں کے موسم میں حضور کی نماز دیکھنے کے لیے آیا مدینہ شریف، اور رفع الیدین سے پڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ تو مسوق کس ٹائم ہوا ہے؟ کوئی نہیں ہوا سرکار۔ سنی اور شیعہ دونوں قائل ہیں رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، اور تیسری رکعت سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنے کے اوپر۔ یہ دلیل کے بے تاج بادشاہ جو ہے نا، ان کے تاج کی حقیقت یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ لوگوں کا علمی لیول ہے۔ یہ رفع الیدین کا حکم دکھائیں جی، دکھا دیا۔ اب آپ کے پاس قیامت تک ٹائم ہے کہ آپ نے بتانا ہے کہ مالک بن حویرث نے یہ جو نعوذ باللہ غلط نماز سکھائی، کب انہوں نے توبہ کی یہ غلط نماز سکھانے سے، یہ ذرا آپ نے بتانا ہے۔ ابو حمید سعدی کی حدیث بخاری میں بھی ہے اور تفصیل کے ساتھ جامعہ ترمذی اور سنن نبی داؤد میں 10 صحابہ کی موجودگی میں انہوں نے نماز کا طریقہ جب سکھایا تو باقی 10 لوگوں نے کہا کہ آپ تو بالکل اینڈ پہ مسلمان ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی لڑائی جھگڑے والی بات نہیں، میں تمہارے سامنے نماز پڑھتا ہوں، اگر میں غلطی کروں مجھے بتا دینا۔ تو انہوں نے 10 صحابہ کی موجودگی میں نماز پڑھی۔ اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ شخص نماز کا طریقہ بیان کر رہا تھا جو اینڈ پہ مسلمان ہوا، اور باقی صحابہ کہہ رہے ہیں تو بالکل آخر میں آیا۔ اور پھر جب وہ نماز کا طریقہ بتا چکے تو 10 نے بیک زبان کہا کہ آپ نے بالکل صحیح نماز پڑھی، رسول اللہ اسی طرح نماز پڑھا کرتے تھے۔